का केस किया है, जो खुद गद्दार हैं, जिनके खिलाफ गद्दारी के फैसले हो चुके हैं और जो अदालतों में पेश होने के लिए तैयार नहीं हैं, जिसमें 3 जनरल हैं, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड, जिसमें आजाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर हैं, जिस किस्म के हथकंडे आप इस्तेमाल कर रहे हैं, आप इंडिया के एजेंट नहीं बनते। जब आजाद, आपको पता है आपने इस बात से कश्मीर कॉज को कितना डैमेज कर नहीं बनते, जब आजाद कश्मीर के वजीर आजम के खिलाफ गद्दारी का केस आप करेंगे, उसका क्या मैसेज जाएगा? लिहाजा ये कोई मुकदमा नहीं है, हम ऐसे मुकदमात को जूते के नोक पर रखते हैं। यानी इस वक्त सूरत ये है कि नवाज शरीफ कुछ करे तो इंडिया खुश, हुकूमत कुछ करे तो इंडिया खुश। पाकिस्तान में मुझे आज तक समझ नहीं आई कि अजीबोगरीब मुल्क है कि जिसमें गद्दारी को हम एक तोहफा अपने ऊपर लेते हैं अगर हम गद्दार हैं तो। इमरान खान साहब ने जो सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर है पाकिस्तान के, उन्होंने एक मुकदमा बनाया बगावत का। हम इसलिए कसूरवार इमरान खान को ठहराते हैं कि उस तकरीर के बाद सबसे पहले इमरान खान ने इंडिया कनेक्शन की बात की। नदीम ये है कि नवाज शरीफ कुछ करे तो इंडिया खुश, हुकूमत कुछ करे तो इंडिया खुश। क्योंकि देखिए मामला तो छोटा नहीं है, मामला सिर्फ ये नहीं कि FIR हुई वो खत्म हो जाएगी, आगे बात चल रही नहीं होगी, इसको बार बार कोर्ट किया जाएगा, इसको बार बार ना सिर्फ नवाज शरीफ कोर्ट करेंगे बल्कि ये जिस तरह सदाकत भाई साहब कह रहे थे कि डिस्कस तो हमें कुछ और करना चाहिए था कि जो मुख्तलिफ तकारीर की हैं मुख्तलिफ सियासी लीडरों ने, उनके इफेक्ट क्या हुआ है। नियाज साहब तो कह रहे हैं इस भारत में नाच गाना हुआ होगा, उससे पहले जो मियां साहब ने तकरीर की थी, ये दूसरे माहिदीन ने बात की थी, उनके ऊपर जितना जश्न मनाया गया था बल्कि ज्यादा जश्न मनाया गया था। तो क्या हम यही रह गए कि हम तो हरकतें कर रहे हैं, हमारी वजह से हमारा दुश्मन खुश है उससे? आपको पता है आपने इस बात से कश्मीर कॉज को कितना डैमेज कर दिया, क्योंकि इंडियन मीडिया पूरा उसके ऊपर बगलें बजा रहा है, बहुत खुश है, बहुत खुश शादियाने बजा रहा है, वो ढोल दपा कर रहे हैं वहां पे, तो लगता है कि गणेश का फेस्टिवल शुरू हो गया, इतना ज्यादा वो इस चीज को लेकर चल रहे हैं। वो खुद ही हमने अपनी कॉज को तहस नहस करके रख दिया और अब हुकूमत उसको खुद से डिस्टेंस कर रही है। नहीं हुकूमत को, अच्छा ये ज्यादा शर्मिंदगी नहीं है कि अगर आप हुकूमत खुद को इससे अलग कर रही है तो इसका मतलब ये है कि आपके अपनी हुकूमत जहां पर सूबाई हुकूमत आपकी है उसके शहर में आप मुकदमा दर्ज होता है, आप कह रहे हैं हमें पता ही नहीं है। पाकिस्तान में मुझे आज तक समझ नहीं आई कि अजीबोगरीब मुल्क है कि जिसमें गद्दारी को हम एक तोहफा अपने ऊपर लेते हैं अगर हम गद्दार हैं तो। क्यों? तुम शेख रुजीमान के भाई हो? नहीं बात ये नहीं, पाकिस्तान में गद्दार आइन की बात करना, अगर गद्दारी तो हम है, वो भी आइन की बात करता, किसकी बात करता था? कहता 56 का आइन तुमने खत्म किया। और साथ होगा जे जब वो लोग उसको कहते थे 96 उसमें, तो क्या कहता था वो कि ये शख्स जो है ये इसने कॉन्स्पिरेसी किया। और इतना साजिश केस क्या था? एहसन जफर ने किताब में लिखा है कि हम कैबिनेट में बैठे हुए थे और हमने सामने केस आया सामने, तो अयूब खान ने कहा कि इस केस को हम फाइनलाइज कर दें। उस बंदे को पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट नवादा नसरुल्लाह की जेल से निकाला उसने, फिर अगरतला साजिश केस खत्म करवाया उसने पूरी मूवमेंट ने अपोजिशन की, फिर उसको इलेक्शन लड़वाया, फिर वो जीता, फिर इंडिया ने बांग्लादेश बनाया और फिर बांग्लादेश बनने के बाद वहां पहुंचा और उसने कहा कि मैं 1962 से ये काम कर रहा था। फिर उसने क्या कहा कि इंदिरा गांधी ने मुझे सपोर्ट किया। फिर इंदिरा गांधी ने स्टेटमेंट दिया कि हमने नजरिया पाकिस्तान खलीज बंगाल में दफन कर दिया। फिर नरेंद्र मोदी ने वहां खड़े होकर कहा कि जब तुम फौज के खिलाफ लड़ रहे थे ढाका में खड़े होकर कहा। आज इंडियन बड़े खुश हो रहे हैं कि हमने खुद कश्मीरियों को गद्दार डिक्लेयर कर दिया थ्रू देयर प्राइम मिनिस्टर। आज इंडियन खुश हो रहे हैं कि हमने अपने जनरल्स को गद्दार डिक्लेयर किया थ्रू। एक मिनट यार, अब आप सदाकत भाई साहब ऐसे तो नहीं होता, यानी कोई किसी को चोट लगे गद्दार डिक्लेयर। और वफादार इस मुल्क का कौन है? इमरान खान साहब है। निहाल हाशमी साहब, व्हाट इज द सोल्यूशन नाउ? यानी ये FIR आप कहते हैं फौरी तौर पे खत्म कर दी जाए तो हुकूमत जो है वो मुदावा कर देगी उस जुर्म का जो हो गया है, और हुकूमत तो कह रही है हमने नहीं किया, ये पता नहीं कैसे हो गया। बहुत अदब के साथ जनरल साहब से मैं गुजारिश करूंगा कि आपके 3 भाई जनरल तिरमिजी, जनरल कयूम और जनरल कादिर बलोच, उन तीनों का भी नाम डाला गया, तो क्या तासुर आप भी मेरे भाई हैं कि पाकिस्तान के जो फॉर्मर जनरल्स हैं, बिल्कुल है सर, अगर हम ये तासुर देंगे कि पाकिस्तान में जो फॉर्मर जनरल्स हैं वो इस मुल्क के गद्दार रहे हैं, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि आपने तो फॉर्मर चीफ को भी गद्दार कहा। जनरल साहब आप पे भी सवाल आप पे भी उठेगा, उंगलियां आप पे भी उठेंगी
پھر کہ کیا غلام مصطفیٰ بھی شاید ہوں، اگر کل آپ ہمارے پارٹی میں ہوتے تو شاید آپ کے ساتھ بھی ہوتا. دوسری بات سر، آپ نے ابھی کہا شاید آپ کا پرچم آپ بھی شک کے دائرے میں آ گئے غلام مصطفیٰ صاحب، یہ میں آپ کو بتا دوں. تو اگر میں یہ سر کہوں آپ کی بات پہ کہ جناب ہوں گے جو کیا نام نہ ہماری چلے ٹھیک ہے. دوسرا جو آپ نے کہا نا کہ ہمارے اگر اپنے لوگ ہوں اور انہوں نے شاید کرایا ہو، تو آپ ایک بڑی خوبصورت بات دیکھیے، اگر ہم نے کرایا بھی تھا 24 گھنٹوں میں اس کو پتہ لگ گیا، تو مگر آج سی سی پی او کے صاحب کے ترجمان کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ ٹھیک کٹ گیا ہے اور ہم تفتیش کریں گے. ہاں یہ بات ہے. تو وہ تو ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ کٹا ٹھیک ہے، وہ تو یہ ایڈمٹ. اب مجھے خطرہ یہ ہے کہ اس میں آپ کا بھی نام آ سکتا ہے، قدیر صاحب کا بھی نام آ سکتا ہے، ڈاکٹر قدیر صاحب کا بھی، مرحومین کا بھی نام آ سکتا ہے، کتنے لوگوں کا نام آ سکتا ہے. تو یہ خطرہ، اور پھر پوری دنیا میں ایک میسج جائے گا. آج بانڈی پورا کشمیر میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہمارا جو مجاہد اول ہے، جو آزاد کشمیر کا وزیر اعظم ہے، وہ کیا غدار ہے؟ تو ہمیں غدار کے پیچھے اپنی آزادی کی تحریک کو چلا رہے ہیں. وہ سوچ رہے ہوں گے، وہ تو انتظار کر رہے ہوں گے کہ آذربائیجان کی طرح پاکستان بھی ہمیں بچانے آتا. آذربائیجان میں جو لوگ ہیں وہ جس طرح سے اپنے نکرنو کاراباغ کو آزاد کرا رہے ہیں، کاش یہ بھی کرا لیتے. جس پہ پرچہ ہونا چاہیے تھا اس پہ کسی میں ہمت ہی نہیں ہے کرنے کی پرچہ. ایک تو نواز شریف تھا ہی تھا، لیکن اگر پرچہ ہونا تھا تو جب یہ آرمی ایکٹ یا بل ترمیم جو پاس ہوئی نیشنل اسمبلی میں، اس کے بعد تو مولانا فضل الرحمان پہ ہونا چاہیے تھا. یہ کوئی مقدمہ نہیں ہے، ہم ایسے مقدمات کو جوتے کے نوک پر رکھتے ہیں. جس پہ پرچہ ہونا چاہیے تھا اس پہ کسی میں ہمت ہی نہیں ہے کرنے کی پرچہ. ایک تو نواز شریف تھا ہی تھا، لیکن اگر پرچہ ہونا تھا تو جب یہ آرمی ایکٹ یا بل ترمیم جو پاس ہوئی نیشنل اسمبلی میں، اس کے بعد تو مولانا فضل الرحمان پہ ہونا چاہیے تھا. جس طرح کی بات بالکل ٹھیک ہے، باجوہ کے اوپر بات کی، جس طرح ادارے پر بات کی، پوری فوج پر بات کی، بالکل ایسے برملا کی، بالکل. ان پہ تو کر نہیں سکے. پہلے سوچا کہ کر دو تو ان کے رکھ دو. اس کے بعد اپنا جو ہے نا ایک دم ری ایکشن جب آیا، خاص طور پہ بریٹن وغیرہ میں، یو کے میں جب آیا آزاد کشمیر کے آپ نے وزیر. اب مجھے یہ بتائیے کہ آپ ہمیں تو یہاں ٹی وی پہ آ کے کہتے ہو کہ مجھے آگے چلنے دو، آپ پیچھے ہٹ جاؤ، میں کشمیر کا مقدمہ لڑوں گا، میرا کیس ہے، اور آپ خود پاکستان کے اندر ایک اپوزیشن کی موومنٹ کے اندر آ کے بیٹھ جاتے ہو جس کے اندر گفتگو چل رہی ہے، ہزار طرح کی گفتگو ہوتی ہے. آپ نے تو کشمیر کو افتتاح کر دیا. اس کے بعد نہیں، ہم تو کہتے ہیں کشمیری ہمارے ساتھ بیٹھ کے ملے، ہم ان کو مین اسٹریم کے اندر لے کے آئے. تو پھر اجازت کس نے دی تھی کشمیر کے اندر پولیٹیکل ونگ قائم کرنے کی؟ میسج یہ ہے کہ ہمارا دشمن ہماری ان چیزوں میں کام کرتا ہے، سنی شیعہ، پنجابی بلوچ، سندھی پٹھان، ان چیزوں سے ہم نے نکلنا ہے. باقی سیاست ہے. نواز شریف کو غدار سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے؟ میں عرض کرتا ہوں ڈائریکٹ آنسر، میں بعد میں تقریر کی طرف آتا ہوں. نواز شریف غدار ہے کہ نہیں ہے؟ میں ان کو غدار نہیں سمجھتا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایکس پرائم منسٹر کے طور پہ میاں صاحب کو وہ گفتگو نہیں کرنی چاہیے، وہ نیریٹو جو ہندوستان میں بکے.